बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अगरचे फर्जंदे रसूल, जिगर गोशाए बतूल और दिलबंदे अली मुर्तज़ा हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और यजीद बिन मुआविया का किसी तरह भी मुआजना नहीं किया जा सकता, मगर चूंकि इमाम हुसैन हक के नुमाइंदे थे और यजीद बातिल की शनाख्त था, इसलिए जरूरी है कि इन दो किरदारों का कुछ ना कुछ हाका जरूर पेश किया जाए। हुसैन ऐसी जाते मुकद्दिसा है जिसके नाना का नाम मोहम्मद मुस्तफ़ा है, जिनके बारे में फरमाने खुदा है कि ए मोहम्मद, अगर मैं आपको खल्क न करता तो इस कायनात ही को खल्क न करता। वो मोहम्मद जो खातमुल अंबिया है, जो शाफे रोजे जजा है, वो मोहम्मद जो महबूब हबीब खुदा है। दूसरी तरफ यजीद का नाना बहदल था, जिसका इतना ही तारुफ है कि सख्त मिजाज, बद किरदार और शराब नोशी का रसिया था। हुसैन के दादा का नाम अबू तालिब था। वो अबू तालिब जिसकी गोद में आ हजरत ने परवरिश पाई, वो अबू तालिब जो नासरे मोहम्मद और नासरे इस्लाम था। यजीद का दादा अबू सुफियान जो सारी जिंदगी इस्लाम का सख्त तरीन मुखालिफ रहा, फतह मक्का के वक्त जान के खौफ से ज़ाहरी तौर पर मुसलमान हुआ। हुसैन अलैहिस्सलाम की नानी मलिकातुल अरब उम्मुल मोमिनीन सैयदा खदीजातुल कुबरा हैं, जिनसे रसूलुल्लाह की नस्ल चली, जिनके बारे में फरमाने नबवी है, खदीजा से बेहतर मुझे कोई बीवी नहीं मिली, क्योंकि उन्होंने ईमान लाकर उस वक्त मेरा साथ दिया जब कुफार ने मुझ पर जुल्म सितम की हद कर रखी थी। उन्होंने उस वक्त मेरी माली मदद की जब दूसरों ने मुझे इससे महरूम कर रखा था। इसके अलावा उनसे मुझे अल्लाह पाक ने औलाद की नेमत से सरफराज फरमाया। यजीद की नानी के बारे में तारीख में इतना ही मिलता है कि वो एक नसरानी औरत थी और महफिलों में गाने बजाने की शौकीन थी। हुसैन अलैहिस्सलाम की मादरे गिरामी फातिमा ज़हरा रसूल खुदा की साहबजादी थी। वो फातिमा जिनके तारुफ का एक नाम सूरह दहर है, वो फातिमा जिनके एक तारुफ का नाम सूरत कौसर है, वो फातिमा जो जन्नत की खवातीन की सरदार है, वो फातिमा जो अहले बैत का महवर है, वो फातिमा जो तहारत और पाकीज़गी का मरकज है। यजीद की माँ मैसून बिन्त बहदल नसरानी मजहब की पैरोकार, मौसीकी और शायरी की दिलदादा, बदहू और बद किरदार सहराई औरत थी। मैसून ऐसे हारदार सहराई दरख्त की मानित थी जिसका फल यजीद था। हुसैन अलैहिस्सलाम के पिदरे बुजुर्गवार का इसमें गिरामी अली इब्ने अबू तालिब है। वो अली जो अमीरुल मोमिनीन है, जो वलीउल मुत्तकीन है, जो सैयदुल मुस्लिमीन है, जो इमामुल मुत्तकीन है, जो यासूकुद्दीन है, जो मिसबाहुद्दुजा है, जो मिनारुल हुदा है, जो साहिबे हल अता है। वो अली जो शेरे खुदा है। दूसरी तरफ यजीद का बाप है, जिसके हाथ होने अली और हसन में रंगे हुए हैं, जिसे कुरान में शजरे हबीसा से तशबीह दी गई है, जिसने इमाम हसन अलैहिस्सलाम से तहरीरी मुआहिदा किया था कि अपने बाद खिलाफत इमाम हसन को वापस कर देगा, मगर उसने मुआहिदे को पसे पुश डालकर यजीद को अपना खलीफा नामजद कर दिया। इब्ने असाकर ने किताब तारीख दमिश्क में जुबैर इब्ने बकार के हवाले से लिखा है, मुआविया ने अपनी जिंदगी में यजीद की खिलाफत और जानशीनी के लिए लोगों से बैत ली थी, और वो इस्लाम में पहला नाम निहाद खलीफा था जिसने अपनी जिंदगी में अपना वली अहद बनाया था। मुआविया ने खुद कहा है कि अगर मुझे यजीद से ज्यादा मोहब्बत ना होती तो मैं यजीद को वली अहद ना बनाता। इब्ने कसीर शामी ने किताब अल बदाया वन नहाया और इब्ने असाकर ने तारीख दमिश्क में रवायत नकल की है, यजीद नौजवानी ही से शराब का दोस्त और औरतों का आशिक मशहूर था। इब्ने असाकर ने ये रवायत भी बयान की है। मुआविया की खिलाफत के दौर में यजीद सफरे हज में और रसूल खुदा के हरम में
اور خانہ کعبہ کے نزدیک بھی اس نے اسلامی احکامات کا مذاق اڑانا نہ چھوڑا۔ وہ ان مقدس مقامات پر سب لوگوں کے سامنے ہی شراب پیتا تھا۔ ایک بار اس نے شراب پینا شروع کی، لیکن جب اسے بتایا گیا کہ ابن عباس اور حسین ابن علی آ رہے ہیں تو اس نے شراب پینا بند کر دیا۔ ابن کثیر شامی نے کتاب البدایہ والنہایہ، ابن اسیر نے تاریخ الکامل اور محب الدین تبری نے تاریخ تبری میں نقل کیا ہے کچھ بزرگان اور صحابہ کا ایک گروہ کہ جس میں جنگ احد میں شہید ہونے والے حنظلہ غسیل الملائکہ کا بیٹا عبداللہ شامل تھا، یزید سے ملنے کے لیے شام میں آئے۔ جب وہ یزید کے دربار میں گئے تو یزید نے ان کا بہت احترام کیا اور ملاقات کے بعد واپس جاتے ہوئے ان سب کو بہت تحفے اور ہدیے دے کر روانہ کیا، لیکن انہوں نے پھر بھی مدینہ کے لوگوں کو یزید کی حقیقت کے بارے میں سب کچھ بتا دیا۔ انہوں نے کہا کہ ہم ایسے شخص سے مل کر آ رہے ہیں کہ جو بے دین ہے، شراب پیتا ہے، ساز و آواز اس کے دربار میں بجایا اور رقص کیا جاتا ہے۔ تم مدینہ کے سب لوگ گواہ رہو کہ ہم اس کو خلافت سے معزول سمجھتے ہیں۔ اسی طرح کتاب طبقات الکبریٰ میں ابن سعید، تاریخ دمشق میں ابن عساکر، تاریخ الخلفاء میں جلال الدین سیوطی اور تاریخ الکامل میں ابن اسیر نے یہ روایت درج کی ہے کہ عبداللہ ابن حنظلہ غسیل الملائکہ نے یزید سے ملاقات کے بعد اس کے بارے میں یہ کہا ہے کہ اے لوگو، خدا کی قسم جب میں یزید سے ملاقات کر کے اس کے دربار سے باہر آیا تو مجھے یہ خوف ہونے لگا کہ مجھ پر آسمان سے پتھر ہی برسنا شروع نہ ہو جائیں، کیونکہ یزید اپنی ماں، بیٹی اور بہن سے زنا کرتا ہے، شراب پیتا ہے اور نماز بھی نہیں پڑھتا۔ کتاب البیان والتبیین میں ابو عثمان جاہز نے نقل کیا ہے کہ معاویہ کے بعد یزید ابن معاویہ خلیفہ بنا۔ وہ بہت زیادہ شراب پینے والا، بندروں سے کھیلنے والا فاسق انسان کہ جو دوسروں سے لواط کرواتا تھا، اور بنی امیہ گمراہ فرقہ تھا کہ جن کی حکومت کا طریقہ جابرانہ اور متکبرانہ تھا، جس پر تھوڑا سا بھی گمان ہو جاتا اس کو گرفتار کر لیتے، پھر اس کے خلاف خود فتویٰ دے کر اس کو بے دردی سے غضب اور غصے کی حالت میں قتل کر دیتے تھے۔ اسی طرح انصاب الاشراف میں ابو الحسن احمد بلازری نے نقل کیا، عبد الملک نے مکہ میں حج کے موقع پر لوگوں کے لیے خطبہ پڑھا اور اس میں اس طرح کہا کہ میں لواط کروانے والے خلیفہ یزید بن معاویہ کی طرح نہیں ہوں۔ یہ اس یزید کا مختصر سا تعارف ہے جس نے نواسۂ نبی کو اس لیے قتل کر دیا کہ وہ خدا کے حرام کو حلال اور حلال کو حرام میں بدلنے کی راہ میں سب سے بڑی رکاوٹ تھے۔ اللہ کریم یزید اور اس کے رفقا کو شدید ترین عذاب سے ہمکنار کرے۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔